नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं वाजिद खान और आप देख रहे हैं आलमी खबरनामा। सबसे पहले देखते हैं सुर्खियां। शहीद हनिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के सिपाही थे और उन्होंने सिपाही होने का हक अदा कर दिया। हमास लीडर खलील हय्या का ताज़ियती अजलास से खिताब। इसराइली काबिज फौज के मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह सवेरे छापे, मुतादिद फलस्तीनी गिरफ्तार। स्कूलों पर जालिम इसराइली फौज के हमलों में शहादतों की तादाद 30 हो गई। दारुल हुकूमत ढाका समेत बांग्लादेश के मुतादिद शहरों में पुरतशद्दुद मुजाहरे जारी। हलाकतों की तादाद तकरीबन 100 हो गई। शेख हसीना के महफूज मुकाम को मुंतकिल होने की इत्तलात। और ईरान की जानिब से इसराइल पर जवाबी हमले का अमकान। ईरान बदला लेने की धमकी के बावजूद पीछे हट जाएगा, अमेरिकी सदर जो बाइडेन को उम्मीद। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और पेश खबरों की तफसील। गाजा पट्टी में इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास के नायब सरबराह खलील अल हय्या ने कहा कि शहीद इस्माइल हनिया ने कौम को फिर से जिंदा कर दिया, बिल्कुल उसी तरह जैसे 7 अक्टूबर को तूफ़ान उल अक़सा ने गासिब दुश्मन के जराइम और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए कौम के अज़्म और जद्दोजहद को ज़िंदा कर दिया था। उन्होंने कहा कि इस्माइल हनिया हमसे रुखसत हो गए, लेकिन तहरीक हमास कमज़ोर नहीं हुई और न ही क़यादत का खिला पैदा हुआ। पेश है ये तफसीलात। गाज़ा में इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास के नायब सरबराह खलील अल हय्या ने कहा कि उनकी जमात के सियासी बरों के सरबराह इस्माइल हनिया की शहादत ने फ़लस्तीनी अवाम और उनकी मुज़ाहमत को एक नया जज्बा, नया अज़्म और नई ताकत बख्शी। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में शहीद हनिया के हवाले से मुनक़दा ताज़ियती इजलास से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि मुजाहिद रहनुमा इस्माइल हनिया की शहादत ने कौम को फिर से ज़िंदा किया है, बिल्कुल उसी तरह जैसे 7 अक्टूबर को तूफ़ान उल अक़सा ने गासिब दुश्मन के जराइम और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए कौम के अज़्म और जिद्दोजहद को ज़िंदा कर दिया। उन्होंने कहा कि इस्माइल हनिया हमसे रुखसत हो गए, लेकिन तहरीक हमास अपने शोबेजात के ज़रिए चलाई जाती है, लिहाजा कायद की शहादत से कोई खला पैदा नहीं हुआ। हम एक मुत्तहिद क़यादत हैं। हमास अपनी मीटिंग्स करती है और अपने काम को पूरी जिम्मेदारी और मोहब्बत के साथ चलाती है। सिर्फ चंद दिनों में नए कायद के चुनाव से मुताल्लिक़ हम अपनी मुशावरत को मुकम्मल कर लेंगे। हमास लीडर ने कहा कि शहीद हनिया जिस्मानी तौर पर हमारे दरमियान नहीं रहे, मगर वो हमारे दिलों में आंसू, इनक़लाब और अज़्म में बदल गए हैं। इंसान की आंखें रोती हैं, मगर हमारे दिल ज़िंदा हैं। उन्होंने भी कहा कि शहीद हनिया हमारे अवाम और हमारी कौम के उसूलों के वफ़ादार थे। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के सिपाही थे और उन्होंने सिपाही होने का हक़ भरपूर अंदाज में अदा कर दिया है। हमास ने कहा कि वो फ़लस्तीनी अवाम के वज़ीर आज़म थे और फ़लस्तीनी मुज़ाहिमत के एक क़दावर क़ायद थे। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। इसराइली काबिज फ़ौज ने आज पीर के रोज़ मकबूजा मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह सवेरे छापे मारकर फ़लस्तीनी शहरियों को उनके घरों से उठा लिया। मुकामी ज़राए के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ नाबलस और दीगर इलाकों में हुई, जहाँ फ़ौज सुबह सवेरे चढ़ दौड़ी। कई घरों की दीवारें तोड़ दी गईं और नाबलस से 3 फ़लस्तीनी शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया। ख्याल है कि अक़वाम मुत्तहिदा की एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने मकबूजा मगरबी किनारे में दरपर्दा जंग शुरू कर रखी है। तकरीबन हर रोज़ शहरियों की हलाकतें और गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं। पिछली रात शहर में उस वक्त तसादुम की कैफियत पैदा हो गई जब यहूदी आबादकारों ने मज़ार यूसुफ की तरफ चढ़ाई की। यहूदी आबादकारों को इस दौरान इसराइली फ़ौज का तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल था और वो फ़ौजी दस्तों के तहफ़्फ़ुज़ में आगे बढ़ रहे थे। मुकामी ज़राए के मुताबिक रामल्ला में भी इसराइली फ़ौज ने कार्रवाई की और 5 फ़लस्तीनी नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया, जबकि हिरासत में लिए गए फ़लस्तीनियों में एक बाप और उसका बेटा भी था। इस दौरान स्कूलों में मुक़ीम फ़लस्तीनी पनाह गज़ीनों पर इसराइल की बमबारी में शहादतों की तादाद 30 हो गई है, जिनमें बड़ी तादाद बच्चों की बताई गई है, जबकि 60 से ज़्यादा शदीद ज़ख्मी हो गए। आइनी शाहिदीन का कहना है कि स्कूल पर पहले हमले के बाद इमदादी कार्रवाइयों के दौरान इसराइली फ़ौज ने मज़ीद बम बरसाए। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने उम्मीद जाहिर की है कि ईरान बदला लेने की धमकी के बावजूद पीछे हट जाएगा। एक तकरीब में सहाफ़ियों ने अमेरिकी सदर से सवाल किया कि क्या ईरान इसराइल से बदला लेने के अपने ऐलान से पीछे हट सकता है। जवाब में जो बाइडेन ने उम्मीद जाहिर करते हुए कहा कि मुझे उम्मीद है कि ईरान पीछे हट जाएगा, लेकिन मुझे इसके बारे में अभी कोई ख़ास पता नहीं है। दूसरी जानिब अमेरिकी वेबसाइट ने दावा किया है कि आज ईरान की जानिब से इसराइली हमलों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई का इम्कान है।
امریکی حکام کا خیال ہے کہ ایران کا حملہ 13 اپریل جیسا لیکن پہلے سے زیادہ وسیع پیمانے پر ہوگا اور ایران اس بار لبنان سے حزب اللہ کو بھی اپنے ساتھ شامل کر سکتا ہے۔ ادھر وائٹ ہاؤس کے قومی سلامتی کے مشیر نے مشرق وسطیٰ میں امریکی فوجیوں کی پوزیشن میں تبدیلی سے متعلق وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں فوجی اقدامات کا مقصد حملوں کو روکنا، دفاع کرنا اور علاقائی تنازعات سے بچنا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل ہر ممکن تیاری کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ علاقائی کشیدگی سے بچنے کے لیے امریکہ، فرانس، برطانیہ، اٹلی اور مصر کے سفارتی کوشش بھی جاری ہے۔ دوسری جانب امریکہ، برطانیہ اور سعودی عرب نے اپنے شہریوں کو لبنان چھوڑنے کی ہدایت کر دی، جبکہ کینیڈا نے بھی اپنے شہریوں کو اسرائیل کے سفر سے گریز کی ہدایت کی ہے۔ اسرائیل نے ایران اور حزب اللہ دونوں کو دھمکی دی ہے کہ اگر ایران میں حماس کے سیاسی بیورو کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کے قتل کے جواب میں اور اس سے پہلے حزب اللہ کے رہنما فواز شکر کی لبنان کے جنوبی علاقے میں ہلاکت کے جواب میں حملہ کیا گیا تو ایک کے بدلے 2 حملوں سے جواب دیا جائے گا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو نے تصدیق کی ہے کہ اسرائیل اپنے دشمنوں کی 2 ضربوں سے جواب دے گا۔ یاد رہے کہ 31 جولائی کو تہران میں اسماعیل ہنیہ کے قتل کے بعد کشیدگی بڑھ گئی ہے اور ایرانی حملے کی توقع کی جا رہی ہے۔ نیتن یاہو نے اپنی تقریر کے دوران کہا کہ ہم اپنے دشمنوں کو ایک کے بدلے 2 حملوں سے جواب دیں گے۔ اسرائیل کی سرخ لکیریں واضح اور معلوم ہیں اور ہم ان کی خلاف ورزی کی ہر کوشش کا جواب دیں گے۔ نیتن یاہو نے خبردار کیا ہے کہ ہمارا لمبا ہاتھ غزہ، یمن، بیروت اور ہر اس جگہ تک پہنچ جاتا ہے جہاں اس کی ضرورت ہے۔ نیتن یاہو نے کابینہ کے ہفتہ وار اجلاس کے دوران کہا کہ اسرائیل برائی کے محور ایران کے خلاف ایک کثیر جہتی میدان جنگ لڑ رہا ہے۔ ہم کسی بھی صورتحال کے لیے تیار ہیں۔ نیتن یاہو نے کہا کہ ہم اپنے دشمنوں پر پھر واضح کرتا ہوں کہ ہم کسی بھی فریق کی طرف سے اپنے خلاف کسی بھی جارحانہ اقدام کا جواب دیں گے اور اسے بھاری قیمت چکانا ہوگی۔ اسرائیل ہر دفاعی اور جارحانہ منظرنامے کے لیے تیار ہے۔ دارالحکومت ڈھاکہ سمیت بنگلہ دیش کے متعدد شہروں میں ہوئے پرتشدد مظاہروں کے درمیان ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد تقریباً 100 ہو گئی ہے۔ اس دوران وزیر اعظم شیخ حسینہ کی رہائش گاہ کا محاصرہ کرنے کا منصوبہ ہے اور یہ بھی اطلاع ہے کہ شیخ حسینہ کوئی محفوظ مقام منتقل ہو گئیں۔ امکان ہے کہ وہ استعفیٰ بھی دے سکتی ہیں۔ پیش ہے سیاست ٹی وی کی یہ اہم رپورٹ۔ دارالحکومت ڈھاکہ سمیت بنگلہ دیش کے متعدد شہروں میں ہوئے پرتشدد مظاہروں کے درمیان ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد تقریباً 100 ہو گئی۔ حکام نے اب تک 97 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے، جبکہ اس تعداد میں اضافے کا اندیشے ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ تشدد کی تازہ لہر میں کئی پولیس اہلکار بھی ہلاک اور سینکڑوں افراد اس وقت زخمی ہوئے جب مظاہرہ کرنے والے طلبہ کی پولیس کے ساتھ حکمراں جماعت کے کارکنوں کے ساتھ جھڑپیں ہوئی۔ پولیس نے کہا کہ ضلع سراج گنج میں ہزاروں لوگوں نے پولیس اسٹیشن پر حملہ کیا، جس میں 13 پولیس اہلکار مارے گئے۔ ہنگامہ آرائی کا آغاز اس وقت ہوا جب طلبہ رہنماؤں نے وزیر اعظم شیخ حسینہ سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ کرنے کے لیے سول نافرمانی کی مہم کا اعلان کر دیا۔ گزشتہ مہینے بنگلہ دیش میں طلبہ کا احتجاج سول سروس کی ملازمتوں میں کوٹا ختم کرنے کے مطالبے کے ساتھ شروع ہوا تھا، لیکن اب یہ ایک وسیع تر حکومت مخالف تحریک میں تبدیل ہو چکا ہے۔ جولائی میں شروع ہوئی اس احتجاجی تحریک کے بعد سے ملک میں اب تک ہلاکتوں کی کل تعداد 300 سے بھی بڑھ چکی ہے۔ بنگلہ دیش میں ملک سول نافرمانی کی مہم سے وابستہ سرکردہ شخصیت آصف محمود نے اب مظاہرین سے ڈھاکہ کی جانب مارچ کرنے کی اپیل کی اور وزیر اعظم بنگلہ دیش شیخ حسینہ کی رہائش گاہ کا محاصرہ یعنی گھیراؤ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب آخری احتجاج کا وقت آ گیا۔ اس دوران اطلاع ہے کہ شیخ حسینہ کوئی محفوظ مقام کو منتقل ہو گئی ہیں۔ امکان ہے کہ وہ کسی بھی وقت اپنے عہدے سے استعفیٰ بھی دے سکتی ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان کے لیے چین جو کچھ کر رہا ہے امریکہ وہ نہیں کر سکتا۔ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ واشنگٹن کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہونے چاہیے، تاہم بیجنگ کے ساتھ تعلقات کی قیمت پر قطعی نہیں۔ شہباز شریف لاہور میں اپنی رہائش گاہ ماڈل ٹاؤن میں صحافیوں کے ایک گروپ سے ملاقات کے دوران یہ باتیں کہہ رہے تھے۔ یہ صحافی حال میں چائنا پبلک ڈپلومیسی ایسوسی ایشن کی دعوت پر چین کے سرکاری دورے سے واپس آئے تھے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ چین اور پاکستان کے درمیان اقتصادی راہداری یعنی سی پیک کے دوسرے مرحلے پر تیزی سے کام جاری ہے۔ شہباز شریف نے حال ہی میں بیجنگ کو لکھے گئے اپنے ایک مکتوب کے سلسلے میں کہا کہ اس مکتوب میں چین سے قرضوں کی دوبارہ پروفائلنگ کی درخواست کی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر چین قرضوں کی واپسی کے لیے پاکستان کو 5 سے 7 برس کا وقت دینے پر راضی ہو جائے تو حکومت بجلی کی قیمتوں سمیت مہنگائی کو کم کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔
शहीद हनिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के सिपाही थे और उन्होंने सिपाही होने का हक अदा कर दिया। हमास लीडर खलील हय्या का ताज़ियती अजलास से खिताब। इसराइली काबिज फौज के मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह सवेरे छापे, मुतादिद फलस्तीनी गिरफ्तार। स्कूलों पर जालिम इसराइली फौज के हमलों में शहादतों की तादाद 30 हो गई। दारुल हुकूमत ढाका समेत बांग्लादेश के मुतादिद शहरों में पुरतशद्दुद मुजाहरे जारी, हलाकतों की तादाद तकरीबन 100 हो गई। शेख हसीना के महफूज मुकाम को मुंतकिल होने की इत्तलात। और ईरान की जानिब से इसराइल पर जवाबी हमले का अमकान। ईरान बदला लेने की धमकी के बावजूद पीछे हट जाएगा, अमेरिकी सदर जो बाइडेन को उम्मीद। पर एक और नजर। इसी के साथ आलमी खबरनामा यहीं अपने इख्तिताम को पहुंचता है। सियासत की पूरी टीम के साथ वाजिद खान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।